बिशप जॉन जोसेफ का बहुत गहरा ताल्लुक था, क्योंकि बिशप जॉन जोसेफ और मैं हम एक ही गांव यानी खुशपर से हैं। मेरे वालिद चनन मसीह बिशप जॉन जोसेफ के क्लास फेलो थे। बिशप जॉन जोसेफ को ये एहसास हासिल है कि आप पहले पंजाबी पाकिस्तानी बिशप थे और आपने फैसलाबाद डायसिस की छपाने आला के तौर पर खिदमत सर अंजाम दी। बिशप जॉन जोसेफ की जो खिदमत हैं वो किसी एक डायसिस तक महदूद नहीं थी, बल्कि वो पूरे पाकिस्तान में बहुत मकबूल थे और एक अवामी बिशप थे। और ख़ास तौर पर मसीहियों पर जो जुल्म होता था या उनके साथ कोई ज़्यादती होती थी या मसीही घरों को जलाया जाता था या जब किसी मसीही पर तौहीन रसालत का झूठा इल्ज़ाम लगाया जाता था तो बिशप जॉन जोसेफ उसकी दाद रसी के लिए पहुँच जाते थे। बिशप जॉन जोसेफ की खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। आपने पाकिस्तान में पहले नेशनल मसीही मुस्लिम राब्ता कमीशन यानी कि राब्ता कमीशन के चेयरमैन होने का शरफ हासिल किया और ये क्रिश्चियन मुस्लिम डायलॉग का जो कमीशन है ये पोप जॉन पॉल II की एडवाइस पर पाकिस्तान में कायम किया गया है। आज बिशप जॉन जोसेफ की हम शहादत को याद करते हैं और आज उनको बिछड़े हुए हमसे 24 साल हो गए हैं। बिशप जॉन जोसेफ एक इंतहाई आला पाए के लीडर थे, बड़े दिलेर लीडर थे, नौजवानों के लिए बड़ा अच्छा नमूना थे और आपने हमेशा एक मजबूत चरवाहे का जो है किरदार अदा किया और हम सबको भी बताया कि हम हमेशा अपने ईमान पर कायम रहें और दूसरों के साथ अच्छे रवाबत हम रखें। खासकर पाकिस्तान में बसते हुए मुसलमानों के साथ हमारे बहुत ही अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, क्योंकि मैंने देखा कि बिशप जॉन जोसेफ की ज़िंदगी में उनके बहुत सारे जो दोस्त थे, उनके साथी जो थे वो मुसलमान लॉयर्स थे, जजेस थे, राइटर्स थे, रिलीजियस लीडर्स थे। और मुझे ये भी शरफ हासिल है कि मैंने 12 साल तक उनके साथ बतौर एग्जीक्यूटिव सेक्रेटरी राब्ता कमीशन काम किया है। बिशप जॉन जोसेफ हम सब के लिए एक आला नमूना है। उन्होंने अपनी जान दूसरों के लिए कुर्बान की। उन्होंने बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम किए जिनसे यूथ को हौसला मिलता था और आप बर्दाश्त के कायल थे और पाकिस्तान का वो एक दरशिंदा सितारा थे। मेरी दुआ है कि खुदा बिशप जॉन जोसेफ को हमेशा की ज़िंदगी और आराम अता फरमाए। आज 6 मई 2022 बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ शहीद की 24वीं बरसी है। बिशप जॉन जोसेफ नौजवानों को बहुत पसंद करते थे। जैसा कि हम जानते हैं, नौजवान अपने मुल्क के अमीन और सरमाया होते हैं। इसीलिए बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ शहीद ने अपने बावकार और बुलंद हौसला नौजवानों की क़यादत संभाली थी। वो उनसे बहुत प्यार और मोहब्बत से पेश आते थे और उनकी गर्मजोशी को पसंद करते थे। बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ शहीद हमेशा अपने नौजवानों को हरावल दस्ता समझते थे। कोई एहतजाजी तहरीक, चाहे वो अयूब मसीह, मंजूर मसीह या कौमी शनाख्ती कार्ड में मज़हब के खाना के लिए इस्तेमाल हो, मसीही नौजवान उनके शाना बशाना होते थे। उन्होंने फैसलाबाद डायसिस के मसीही नौजवानों के लिए बैरून मुल्क से मेडिकल की तालीम हासिल करने के लिए स्कॉलरशिप का एहतमाम किया। उनकी इन्हीं काविशों की बदौलत हमारे मसीही नौजवान आज डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, प्रोफेसर्स, बैंकर्स और सिविल सर्विसेज में आला ओहदों पर फायज हैं। उन्होंने नौजवानों को अपने पाँव पर खड़ा करने की हर मुमकिन कोशिश की। शुक्रिया। खुदा के ज़िंदा व बरकत नाम में आप सब की सलामती हो। मैं डॉक्टर परवेज़ भट्टी इंग्लैंड के शहर न्यू कैसल से बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ की बरसी पर चंद अल्फाज बोलने की जसारत करूँगा। आज 6 मई पूरी दुनिया में बिशप डॉक्टर जॉन जोसेफ की 24वीं बरसी नहायत अकीदो एहतराम के साथ मनाई जा रही है। किसी शायर की नज़म से एक शेर हाजिर है। वो कौम का मौसम थे, वो धरती का था बेटा, जो जिंदा हो सीनों में वो हरगिज़ नहीं मरते। बिशप जॉन जोसेफ पाकिस्तानी मसीहियों पर तौहीन रसालत के कानून दफ़ा 295C पर सजाए मौत होने पर 6 मई 1998 को कुर्बान हो गए।
بشپ جان جوزف مسیحی نوجوانوں کی فلاح بہبود کے لیے نوجوانوں میں بہت مقبول تھے۔ ان کے مذہبی، معاشرتی، سماجی اور لازوال انسانی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ وہ پہلے پاکستانی پنجابی بشپ تھے۔ انہوں نے انسانی تذلیل کو روکنے یعنی کہ 295 کے ظلم و جبر احتسال کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے اپنی جان قربان کر دی۔ مسیحی نوجوانوں کے یوتھ کے حوالے سے بشپ جان جوزف کی خدمات قابل قدر ہیں۔ نوجوانوں کے لیے انہوں نے فیصل آباد میں بشپ ہاؤس میں اپنے سیکریٹریٹ ایک بنا رکھا تھا، جہاں وہ مسیحی نوجوانوں کو پیشہ ورانہ معلومات کے ساتھ ساتھ مختلف شعبوں میں جاب کے متعلقہ آگاہی بھی دیتے تھے۔ بہت سارے کامیاب نوجوانوں میں شہید سابقہ وفاقی وزیر شہباز بھٹی قابل قدر ہیں۔ بشپ صاحب فیصل آباد کے علاوہ پاکستان کے مختلف شہروں میں بھی وہ مسیحی کمیونٹی کے ساتھ رابطے میں رہتے تھے۔ میرا تعلق سیالکوٹ کے شہر ڈسکا سے تھا۔ 1997 میں ڈسکا شہر کی مقامی نوجوانوں کی تنظیم انسانی حقوق کے زیر اہتمام ایک جلسہ کا انعقاد کیا گیا اور خصوصی خطاب کے لیے بشپ صاحب کا نام تجویز کیا گیا۔ خصوصی خطاب کا دعوت نامہ دینے کے لیے میں خود فیصل آباد ان کے سیکریٹریٹ گیا۔ بشپ صاحب بہت خوش اسلوبی سے ملے، یعنی بغل گیر ہوئے، اور ان کی بغل گیری کو میں آج بھی بڑے فخر سے محسوس کرتا ہوں۔ دعوت نامہ انہوں نے قبول کیا۔ مقررہ دن وہ جلسہ سے خطاب کرنے کے لیے ڈسکا تشریف لائے اور جلسہ سے خطاب انہوں نے کیا اور نوجوانوں پر خصوصی تعلیم و ترقی اور فلاح بہبود پر انہوں نے خطاب کیا، جو آج بھی ہم ان کو یاد کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی میں چاہتا ہوں آمین۔ آج ہم شہید بشپ جان جوزف کو یاد کرتے ہیں، جنہوں نے 6 مئی 1998 کو 295 بی اور سی کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ یہ وہ دور تھا جب شانتی نگر کو جلایا گیا، نعمت احمد کو قتل کیا گیا، منظور مسیح کو قتل کیا گیا، ایوب مسیح جیل کی سلاخوں میں تھا، اسے بھی سیشن کورٹ سے سزائے موت ہوئی۔ تو ان حالات میں بشپ جان جوزف نے اس قانون کے خلاف جب کوئی بات نہیں کرتا تھا، عالمی سطح پر مہم چلائی، سینسٹائز کیا، لوگوں کو ساتھ ملایا، خصوصی طور پہ نوجوانوں کو انہوں نے موٹیویٹ کیا کہ وہ بلاسفیمی لاز کے خلاف آواز اٹھائیں۔ انہیں ہمارے قائد شہید شہباز بھٹی کا ساتھ میسر ہوا، اور ان دونوں رہنماؤں نے نہ صرف ان قوانین کو چیلنج کیا، حق و انصاف کے لیے جدوجہد کی، بلکہ دونوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ آج مجھے ان دونوں شہداء پر جن کا تعلق خوشپور کی دھرتی سے ہے فخر ہے، اور میں فخر سے کہتا ہوں کہ آج انہوں نے ان حساس مذہبی قوانین کو دھکا دیا اور اس کے خلاف انہوں نے عالمی توجہ حاصل کی۔ آج ہم مائنورٹیز الائنس پاکستان کے ساتھی ہم اس جدوجہد کو آگے بڑھانے کے عزم کا اظہار کرتے ہیں، اور ہم یقین دلاتے ہیں کہ ہم ان قوانین کے خلاف ہمیشہ ان دو شہداء کی طرح ان کے خلاف آواز اٹھائیں گے، مہم چلائیں گے اور مظلوموں کے لیے انصاف حاصل کریں گے۔ میں شبانہ پول فیصل آباد سے بشپ جان جوزف شہید کی 24ویں برسی کے موقع پر انتہائی افسردہ دل کے ساتھ ان کے بارے میں کچھ بیان کرتے ہوئے اپنے لیے اعزاز سمجھتی ہوں۔ آج کا دن پاکستان، فیصل آباد ڈائسس اور بالخصوص خوشپور کے لیے تاریخ دن تھا۔ اس دن ہم جتنا بھی دکھ اور نوحہ کریں وہ کم ہے۔ بشپ جان جوزف شہید اور ان کا ویژن، نوجوانوں کے بارے میں جو ان کے خیالات تھے۔ بشپ جان جوزف شہید ایسی عظیم اور انمول شخصیت تھی جس پر ان کی زندگی میں بھی فخر کیا گیا، اور ان کے زمینی سفر کے ختم ہونے کے بعد بھی ان پر ناز جاری ہے۔ بشپ جان نے الہیات، ادب، انسانی حقوق، خواتین، اقلیتوں، غریب اور رد کیے ہوئے طبقوں اور دیگر شعبوں میں گراں قدر خدمات انجام دیں۔ لیکن مجھے آج ان کی یوتھ کے لیے اور خصوصاً
پاکستانی مسیحی یوتھ کے لیے جذبوں اور خدمتوں کو واضح کرنا ہے۔ بشپ جان جوزف پاکستان کی تمام نوجوانوں کی تنظیموں سے بہت محبت کرتے تھے۔ ان کی خواہش تھی کہ تمام مسیحی نوجوان اور خصوصاً پاکستانی مسیحی نوجوان زندگی کے ہر شعبے میں نمایاں رہیں۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے نوجوانوں کی بھرپور حوصلہ افزائی کی، نوجوانوں کی تنظیموں کی مالی مدد کی اور ان کے پروگراموں میں بذات خود شریک ہوئے۔ بشپ جان جوزف نے نیشنل کیتھولک یوتھ کمیشن فیصل آباد، ڈائسیزن یوتھ کمیشن اور وائی ایم سی او خوشپور کے ذریعے نوجوان نسل کو آگاہی اور تربیت کے مواقع فراہم کیے، نوجوانوں کی تعلیم کے لیے بڑی قربانیاں دیں۔ بشپ جان جوزف کی یوتھ کے لیے خدمات اور عوامی رابطوں کے باعث وائی ایم سی او خوشپور نے انہیں عوامی اور انقلابی بشپ کا خطاب دیا۔ آنے والی نسل بشپ جان کو ہمیشہ یاد رکھے گی، اور آخر میں میری دعا ہے کہ خداوند انہیں اپنے مقدسین میں جگہ دے اور ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کا فضل دے۔ آمین۔ شکریہ۔ نیو کاسل کرسچن نیٹورک NCN کی جانب سے آپ تمام دیکھنے اور سننے والے اور پینلسٹ کو خوش آمدید۔ گزشتہ سالوں کی طرح اس سال بھی 6 میں عوامی بشپ کی برسی کے موقع پر ہم نے خصوصی پروگرام کا انعقاد کیا ہے۔ تو ناظرین، جس طرح کے آج کے حالات ہم دیکھ رہے ہیں کہ مذہبی کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے اور کشیدگی اور انتہا پسندی اور تشدد پسندی زوروں پر ہے، تو اس وقت ہمیں بشپ صاحب جنہوں نے 24 سال پہلے کی ان کی ایک لمبی جدوجہد تھی، جس کے خاتمے کے لیے انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ دیا، آج ان لوگوں کو اس بات کا احساس ہوا کہ یہ سراسر غلط ہے۔ آج وہی لوگ اقوام متحدہ کی عدالت سے رجوع کرنے جا رہے ہیں کہ یہ غلط استعمال ہوا ہے۔ ہم ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ کل جب بات ہو رہی تھی کہ یہ اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے توہین رسالت یا توہین مذہب کا، تو اس وقت آپ نے کیوں سپورٹ نہیں کیا؟ آج ناظرین، ہم ان بات کا عہد کرتے ہیں، اس بات کو دہراتے ہیں جو بشپ صاحب نے اپنی زندگی میں دہرایا اور انہوں نے جدوجہد کی اس کے خاتمے کے لیے۔ ناظرین، جہاں انہوں نے معاشرتی، مذہبی، قانونی ناانصافیوں کے خلاف، امتیاز کے خلاف، اتصالی قوتوں کے خلاف انہوں نے ٹکر لی، آج پھر ہمیں ضرورت ہے کہ ہم ان کے میسج کو، ان کے پیغام کو دوبارہ سے زندہ کریں اور آگے لے کے جائیں۔ ناظرین، ان کی بہت ساری خدمات ہمارے سامنے ہیں، جن میں انہوں نے اپنی یوتھ کے لیے کیا کیا۔ یوتھ کسی بھی کمیونٹی، قوم کے لیے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت حاصل ہے۔ تمام دنیا میں رہنے والے پاکستانی مسیحی نوجوان، لڑکیاں یا لڑکے یا بڑے ہیں، ہم ان کو اس بات کا احساس دلاتے ہیں، یاد دلاتے ہیں کہ ہمیں ان کی زندگی کا نصب العین کیا ہے، ہم آگے لیں۔ ہم عہد تو بہت کرتے ہیں لیکن عملی کام ہم نے شاید بلا دیا ہے۔ تو میں آج ان سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنے میسج بھی دیے، جن میں فادر جیمز چنن اوپی تھے، پھر پیٹرک جوزف تھے، پھر شبانہ پال تھی، اکمل بھٹی صاحب تھے، ڈاکٹر پرویز بھٹی صاحب تھے، اور ہم ان کا شکر ادا کرتے ہوئے آج دیکھتے ہیں کہ آج پورے ملک سے، USA سے، انگلینڈ سے اور بہت سارے دوسرے ممالک کے علاوہ پاکستان سے بھی ان کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شمعون صاحب USA سے ہیں اور ان کا ایک بڑا
मुदखल है वो जब पाकिस्तान में थे तो बिशप जॉन जोसेफ साहब के साथ उनकी आखिरी मुलाकात भी हुई। उन्होंने जिक्र भी किया उनका सोशल वर्क, उनका ह्यूमन राइट्स से बहुत सारा उनका काम है। तो मैं आज उनसे ही स्टार्ट लेता हूँ, फिर मैं नाज़रीन आपको बताता जाऊँगा कि हमारे पैनल में आज कौन-कौन है। तो शम्स साहब, आपकी यादें भी हैं उनके साथ, तो आप क्या कहना चाहेंगे ख़ुसूसन आज का जो मज़हबी कार्ड यूज़ हो रहा है और फिर यूथ के हवाले से? बहुत बहुत शुक्रिया सैमसन जावेद साहब। आज जज्बात के लिहाज से मिली जुली कैफियत है। हम बिशप जॉन जोसेफ की 24वीं बरसी पर अफसरदा भी हैं कि आज वो हमारे दरमियान मौजूद नहीं हैं, लेकिन जब हम उनकी यादों को, उनके कामों को याद करते हैं तो हमारा दिल एक दफा फिर खुश हो जाता है। यकीनन वो एक अहद साज शख्सियत थी और जैसे जैसे 20वीं सदी का सूरज गरूब हो रहा था और 21वीं सदी का आगाज होने वाला था तो बिशप जॉन जोसेफ इस दुनिया से चले गए। कुछ बातें मैं पर्सनली बताना चाहूंगा कि जब मैं छोटा था तो मुझे उनके साथ मिलने का इत्तेफाक होता रहता था और मेरा नाम चूंकि शम्स शमौन है तो वो मुझे प्यार से माऊ कहते थे। तो मेरा कुछ वक्त गुजरा उनके साथ। फिर जैसे जैसे यूथ में गए, बड़े होते गए, तो हमने देखा कि उनकी जो टीचिंग थी यूथ के हवाले से, वो यूथ को रीढ़ की हड्डी का नाम देते थे। वो कहते थे हमारे पाकिस्तानी मसीही फैसलाबाद डायसिस में और पूरे पाकिस्तान के जो यूथ है वो एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। उन्होंने नौजवानों को इकट्ठा करने में, उनको हौसला देने में, उनको तालीम की तरफ राग़िब करने में बहुत बड़ा किरदार अदा किया। मुझे याद है कि डायसिस के अंदर जो है वो अक्सर प्रोग्राम करवाते थे यूथ के, पैरिश लेवल पर, रीजन लेवल पर। तो मुझे चंद नेशनल सतह के यूथ प्रोग्राम्स में भी जाने का मौका मिला। तो बिशप साहब खुद हाजिर होते थे, खुद जाते थे नौजवानों से मिलने। पर्सनली उनके जो रिलेशनशिप थे वो बहुत ज्यादा मजबूत थे, यूथ के साथ भी, दीगर जो शोभा जात के लोग थे उनके साथ भी। और जो उनका काम था खास तौर पे जस्टिस एंड पीस के हवाले से, क्योंकि वो नेशनल कमीशन फॉर जस्टिस एंड पीस के चेयरमैन थे, तो उन्होंने आजादी के लिए और उन कवानीन को खत्म करने जो मसीहियों के खिलाफ थे, जो माइनॉरिटीज के खिलाफ थे उस टाइम पे, उन्होंने बहुत बड़ा किरदार अदा किया। वो दूसरों के पीछे नहीं चलते थे, दूसरों से आगे चलते थे। वो कहते थे कि मैं आगे लगूंगा, मैं आगे निकलूंगा तो लोग मेरे साथ आएंगे। और हमने देखा कि जब शनाख्ती कार्ड में मजहबी खाने का इशू चला तो उन्होंने पूरे पाकिस्तान में रैलीज को लीड किया, नौजवानों को उभारा और बहुत सारे ग्रुप्स थे उनको मोबिलाइज किया। लोग उनसे मिलना चाहते थे, उनसे बात करना चाहते थे, उनकी तकारीर सुनना चाहते थे। और मैं बहुत मुतासर हूँ उनसे, क्योंकि जब वो बोलते थे तो उनकी, जब वो तकरीर करते थे तो एक बाअसर तकरीर होती थी। उनके अल्फाज जो है वो दिलों पे, दिमागों पे असर रखते थे। वो हमेशा कहते थे कि आपने आगे बढ़ना है, आपने हिम्मत नहीं हारनी, आपने हौसला रखना है, आपने जुर्रतमंदी के साथ इन हालात का, इन मसाइब का मुकाबला करना है। मैं खसूसी हवाले से ये बताना चाहूंगा कि मेरा तल्लुक चूंकि साहिवाल पैरिश से है और जिस दिन उनकी शहादत हुई, शाम को इबादत थी वहां चर्च में। तो चर्च में जब उन्होंने लेक्चर दिया तो उस वक्त वो कुर्बानी का जिक्र कर रहे थे कि अपनी कौम के लिए इनको उन मुश्किलात से निजात देने के लिए कुर्बानी देनी पड़ेगी। इस जिक्र के बाद, क्योंकि यूथ के साथ उनका बड़ा तल्लुक था, उस वक्त मैं भी जवान था, जब चर्च के बाद यूथ के साथ बाहर खड़े होकर बात कर रहे थे चर्च में, तो उन्होंने कहा कि कुर्बानी के लिए तैयार रहें, कुर्बानियां देनी पड़ेंगी। तो हमने उनसे कहा कि जी बिशप साहब, हम आपके साथ हैं और जैसे आप हमें गाइड करेंगे, जैसे आप हमें हुक्म करेंगे, हम वैसा करेंगे। तो ये वाकया हुआ और जब शाम को हम अपने अपने घरों को चले गए तो कुछ देर के बाद हमें खबर मिली कि जो साहिवाल की कोर्ट है वहां पे बिशप जॉन की शहादत हुई है। तो हम बहुत जल्दी सब लोग निकल कर वहां पहुंचे और वहां देखा कि बिशप जॉन इस दुनिया में नहीं है।
और उनको गोली लगी थी और हम बहुत परेशान हुए। सारी यूथ, सारे लोग, जो साहिवाल की कलीसिया थी, दूर दूर से भी लोग आए और हम सारी रात उधर बैठे रहे जब तक कि वहां से बॉडी को जो है ले जाया नहीं गया। और फिर हम उनके जनाजे में भी शरीक हुए। लाखों लोग वहां पे शामिल थे। ऐसा लगता था जैसे कोई अहद जो है वो खत्म होने जा रहा है। लेकिन मैं समझता हूँ कि एक शख्स तो इस दुनिया से गया, लेकिन उनकी जो तालीमात हैं, उनके जो नौजवानों के लिए रहनुमाई है, वो मौजूद है। हम में से बहुत सारे जो हैं उस जमाने में उनकी तकरीरें सुनते थे, बातचीत करते थे उनके साथ। तो आज वो कामयाबी की मनाजिल तय कर चुके हैं। वो बड़े-बड़े ओहदों पे हैं, वो दूसरे ममालिक में हैं, वो पाकिस्तान में हैं, उन्होंने बहुत तरक्की की है। उनका इदारों के साथ बहुत बड़ा तल्लुक था। उन्होंने मुख्तलिफ इदारों में अपनी जो तल्लुकात थे, वो बहाल रखे हुए थे। हम जब भी कहीं जाते थे, तो हमें उनकी बातों और मौजूदगी का एहसास होता था। आज मैं उनकी ज़िंदगी के हवाले से यही कहना चाहूँगा कि वो एक रोशनी का मीनार थे। वो एक सूरज की मानद थे, जिनकी रोशनी सब तक आती थी और हम इस रोशनी से मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। वो लोग जो अब तक उनको फ़ॉलो करते हैं, उनकी तालीम को, मेरा ख़्याल है कि वो आगे जाकर भी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। नादिया साहबा, आपको वेलकम करते हैं। मैं चाहता हूं कि आप इसको मेज़बानी के सारे फ़राइज़ सर अंजाम दें। गुड इवनिंग। और मेरी सबसे पहले तो सब मेहमानों को वेलकम कहती हूँ। शम्स साहब की मैंने बातें सुनी भी हैं और काफ़ी इंस्पायरिंग हैं कि जिस तरह उन्होंने बिशप साहब से डायरेक्टली उनका कांटेक्ट भी रहा और उनकी स्पीचेस सुनते रहे और जिस तरह सरमन की उन्होंने बात की, तो मेरे ख्याल में उनकी जो भी प्रीचिंग थी और वो पहले पाकिस्तानी बिशप बने, तो उनके लिए और उनकी कुर्बानी जो है हम सब के लिए, आने वाली नस्लों के लिए बहुत सारी एक सवालिया निशान भी थी उस टाइम के लोगों के लिए, और लेकिन हमारे लिए वो मशले राह बन गई। और मैं इसी तरह अपनी नेक्स्ट जो गेस्ट हैं मिस नैन्सी यूनुस साहिबा से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो भी अपना व्यू और अपना एक्सपीरियंस जो है उनके साथ वो शेयर करें, उनकी जो भी टीचिंग्स थी। थैंक यू। मैं सैमसन भाई और नादिया, आप दोनों का बहुत शुक्रिया करती हूँ कि आपने मुझे इस प्रोग्राम के लिए बुलाया। मैं बिशप जॉन जोसेफ की बहुत बड़ी फैन थी, हूँ और रहूंगी। मेरे 3-4 ज़ाती एक्सपीरियंस, ज़ाती तजुर्बात हैं जो उनके साथ मैंने थे। बिशप जॉन जोसेफ पहले पंजाबी बिशप और अवामी बिशप के नाम से उनको लोग पुकारते थे। उनकी शख्सियत एक मकनतीसी शख्सियत थी। अगर कोई उनको एक दफ़ा मिल लेता था, तो वो पूरी ज़िंदगी या तो उनको मिलने की कोशिश करता था या फिर यही कोशिश करता था कि उनको फॉलो किया जाए। वो एक रूहानी पेशवा थे और मैंने उनको प्रीच करते हुए सुना है सेक्रेड हार्ट कैथीड्रल फैसलाबाद में, जो कि बहुत बड़ा चर्च है हमारा। तो वो जब वो प्रीच करते थे ऑल्टर पे, तो ऐसे अथॉरिटी के साथ बोलते थे कि एक एक लफ्ज सुनाई देता था। इतना अच्छा मैंने आज तक रवानी के साथ बोलने वाला और पावर के साथ बोलने वाला आज तक कोई प्रीचर उनके बाद नहीं देखा। 1986 में मैं लाहौर सेक्रेड हार्ट कैथीड्रल जो रिगल चौक पे है, मैं वहाँ पे सेक्रेड हार्ट जो कैथीड्रल है वहाँ की जो क्वायर की इंचार्ज थी और इसके अलावा यूथ ग्रुप की भी इंचार्ज थी। बिशप जॉन जोसेफ हमारे कॉन्वेंट में आए थे फादर बशीर के साथ। तो मुझे आज तक याद है, इतने साल गुजर जाने के बाद भी, कि हम तो दूर से उनको, मतलब मैं उनमें उन लोगों में से थे जो दूर से उनको देख के बहुत अप्रिशिएट करते थे। तो ये मेरा पहला मौका था कि मैं उनके साथ बातचीत करूं। तो उनको जैसे ही पता चला कि मैं यूथ ग्रुप के साथ काम करती, तो उन्होंने मेरे पास बैठे और मुझे कहा, मुझे बहुत खुशी है कि आप इंचार्ज हो, कितने लोग हैं, आजकल क्या प्रोजेक्ट चल रहा है। तो मुझे इतना अच्छा लग रहा था कि एक इतनी कद्दावर शख्सियत है बिशप जॉन जोसेफ और वो इतना इंटरेस्ट ले रहे हैं। और फिर उन्होंने मुझे ये भी कहा कि
अगली दफ़ा भी जब कोई आप प्रोग्राम करें, अगर आप ये चाहते हैं कि हम आपको आके सपोर्ट करें या आप चाहते हैं कि मैं भी आके बोलूं, तो आप मुझे ज़रूर बताइएगा। तो मैंने कहा मैं ज़रूर, हमारी ये ऑनर होगी कि अगर आप आके, तो हमारे जो यूथ के मेंबरान हैं, लड़कियां और लड़के, उस वक्त वो ग्रुप हमारा था तकरीबन 40 थे नौजवान, बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करते थे। और उनका विजन नौजवानों के लिए बहुत क्लियर, वही कि वो हमारा मुस्तकबिल है। अगर उनको हम एजुकेट करते हैं, अगर वो हमारे साथ हैं, तो फिर हम कामयाबी की तरफ रवाना हो सकते हैं। मेरा दूसरा एक्सपीरियंस है 1998 में, एग्जैक्टली 6 मई का एक्सपीरियंस, जो कि बहुत सैड एक्सपीरियंस है। लेकिन तकरीबन मैं कोयटा में उस वक्त सेंट जोसेफ कॉन्वेंट स्कूल की प्रिंसिपल थी, और मेरे साथ उनकी भतीजी सिस्टर सबीना, हम दोनों, वो सेक्रेड हार्ट की प्रिंसिपल थी। तो हम इकट्ठे मिलके काम करते थे, बिशप साहब से अक्सर बातचीत होती थी। मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हूँ कि उन्होंने तकरीबन 12 या 12:30 के करीब फ़ोन किया था कोयटा में। तो पहले उन्होंने सबीना से बात की, तो बाद में उन्होंने कहा कि नैन्सी को भी फ़ोन दो। तो मैं तो बहुत हैरान हो गई, मैंने कहा, बहुत ज़्यादा खुश भी हो गई। तो बिशप साहब कहते हैं, बेटा जी डरना नहीं, मुझे पता है आप उधर मुश्किल जो एरिया है वहाँ पे काम करते हैं, कोयटा में काम करते हैं, लेकिन हिम्मत और हौसले के साथ काम करनी है आप लोगों ने, हमेशा हमेशा हिम्मत के साथ। तो मैं कहूँ, हाँ, मैं कह रही कि हाँ ज़रूर हम कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, नहीं नहीं डरना नहीं, डरना नहीं। अब उस वक्त मुझे नहीं समझ आई, लेकिन अब समझ आती है कि क्यों ऐसे उन्होंने कहा था, कि जो मुश्किलात इस इनकलाबी नजरिए या इनकलाबी तहरीक को चलाने के लिए उनको दरपेश थी। और हो सकता है कि पता नहीं उनको कितनी मुश्किलात थी, कोई थ्रेट्स वगैरह भी हों, तो अब मैं ये सोचती हूँ, लेकिन मैं अपने आप को बड़ा खुशकिस्मत समझती हूँ कि लास्ट जस्ट द सेम डे मेरी उनसे बात हुई थी। लेकिन मैं उनको बहुत अप्रिशिएट और आज भी यही कहती हूँ कि जो कुछ उन्होंने हमारी मकामी कलीसिया को, हमारी पाकिस्तानी कलीसिया को दिया है। आजकल बहुत से लोग और नौजवान भी बहुत से हैं जो पाकिस्तान में उसी तहरीक को आगे लेके चल रहे हैं। तो मैं दुआ गो हूँ कि जो आज भी जो लोग उनके इस विजन को, जो उनका विजन था, उसको लेके आगे चल रहे हैं, खुदावंद उनके लिए बहुत से अच्छे मौके पैदा करे और उनकी सारी कोशिशों को कामयाब करे। मेरी ये भी दुआ है कि वो लोग जो इनकलाबी सोच रखते हैं हमारे माशरे के लिए, हमारे मुल्क के लिए, हमारे नौजवानों के लिए पाकिस्तान में, वो सब एक प्लेटफॉर्म पे जमा होके, एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे होके इस विजन के लिए, इस तहरीक के लिए काम करें, ताकि हमारी सारी कौम और हमारा मुल्क भी हमेशा उन बातों को याद रखे जिनका हमारे लीडरान ने हमारे लिए कुर्बानियों की सूरत में दिया है। और आजकल जितने भी नौजवान काम कर रहे हैं, खुदावंद उनको बहुत ज़्यादा बरकत दे। आमीन। थैंक यू। जी, नैन्सी साहबा सिंह जो एक एजुकेशनिस्ट भी हैं और सेंट जोसेफ कॉन्वेंट कोयटा में प्रिंसिपल रही हैं, और आप भी इसी पेशा से वाबस्ता हैं, कॉलेज में पढ़ाती हैं, लंदन से इनका तल्लक है। तो मैं आगे बढ़ता हूँ। अगले जो हमारे मेहमान हैं वो सरवत आमिर साहबा, जो एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट भी हैं और इम्प्लीमेंट जो लॉज या जो ऐसे आर्डर्स आते हैं सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, उससे अमल दरामद कराने की कोशिश करता है ये ग्रुप। तो सरवत, आप बताइएगा कि आज के माहौल से और नौजवानों की एक इस वक्त नीड है, ज़रूरत है, उनके हवाले से बिशप साहब की क्या खिदमत थी? जी सरवत। बहुत शुक्रिया सैमसन जावेद साहब। सबसे पहले तो मैं आज के इस प्रोग्राम के लिए आपको मुबारकबाद पेश करती हूँ कि बिशप जॉन जोसेफ शहीद की 24वीं बरसी के मौके पर जितने भी पैनलिस्ट यहाँ पे मौजूद हैं, वो सब अपने एक्सपीरियंसेस शेयर कर रहे हैं
اور خداوند کی مہربانی سے آج مجھے بھی یہ آپ کے توسط سے مجھے موقع ملا ہے۔ سب سے پہلے تو میں یہ شیئر کرنا چاہوں گی کہ آج کا جو موضوع تھا اور آج کی بشپ جان جوزف شہید کی قربانی کی مثال لوگوں نے دی ہے، میں اس کے بارے میں چند لفظ بولنا چاہوں گی کہ جس طرح نینسی صاحبہ نے ذکر کیا، وہ پہلے پنجابی فادر تھے، پنجابی بشپ، اور خوشپور کی سرزمین کو یہ بہت بڑا شرف حاصل ہے کہ پہلا شہید اعظم بھی خوشپور کی سرزمین سے ہے۔ اور مجھے آج بھی وہ وقت یاد آتا ہے کہ جب ساہیوال میں 6 مئی کو چاچا جی نے اپنی شہادت پیش کی تو ان کا خون آج بھی پکارتا ہے، اور ہمارے نوجوانوں کے لیے سب سے بڑا پیغام ہے جو میں یہ سمجھتی ہوں کہ بشپ جان جوزف شہید نے اپنی عظیم اور لازوال قربانی دی، اور انہوں نے لوگوں سے یہی کہا، خاص طور پر نوجوانوں سے، کہ جس مشن کو وہ لے کے آگے بڑھنا چاہتے تھے اس مشن کو ہم لوگ آگے بڑھائیں، اور ہم لوگ ہمیشہ اس بات کو یاد رکھیں کہ ہم جن قوانین میں جکڑے ہوئے ہیں، ہم جن مائنورٹیز جتنی بھی ہیں، ہم لوگ نہ ڈر ہو کر، دلیر ہو کر ہم اپنے رائٹس کے لیے کام کریں۔ ادارے بہت ہیں ہمارے پاس، بہت سے لوگ ہیں جو بشپ جان جوزف نے لیڈرشپ تیار کی ہے، اور میں بڑے فخر سے، میرا دل خوشی سے بھرتا ہے جب میں یہ لفظ استعمال کرتی ہوں کہ بشپ جان جوزف شہید کی تیار کی ہوئی قیادت کتنے قداور درخت ہیں۔ ہم شہباز بھٹی کی مثال لیتے ہیں کہ وہ بھی ہیومن رائٹس کے لیے کام کرتے ہوئے انہوں نے اپنی شہادت پیش کی، اور ہمارا جو مین پاکستان میں رہتے ہوئے انسانی حقوق کی جو پامالی ہوتی ہے، میرے بہت سارے دوست، بہن بھائی، میرے فیملی ممبرز اور ارد گرد رہنے والے لوگ پاکستان میں رہتے ہوئے ہم لوگ یہ بات کرتے ہوئے ڈرتے ہیں، لیکن میرے شہید اعظم نے بہت بڑی ریلیز کی، جلسے کیے، اور انہوں نے نوجوانوں کو یہ موقع دیا کہ وہ قیادت سامنے آئے، اور وہ انسانی حقوق کی پامالی کے لیے خاص طور پر وہ تلوار جو ہمارے سروں پر لٹکی ہے 295C اور 295B، جس بہت بڑی زنجیروں میں ہم جکڑے ہیں، اس کے لیے انہوں نے کام کیا، اور وہ یہی چاہتے تھے کہ ہمارے ادارے، ہمارے نوجوان، ہم سب مل کر اس جدوجہد کو جاری رکھیں۔ اور میرے بڑے بھائی پیٹرک جوزف نے تھوڑی دیر پہلے جب اپنا لیکچر دیا، چھوٹی سی اسپیچ تھی، تو انہوں نے یہ شیئر کیا کہ انہوں نے بہت سارے لوگوں کو، خاص طور پر نوجوانوں کو باہر پڑھنے کے لیے بھیجا، تو ان کا ایک جو بہت بڑا کاز تھا، لفظ بہت زیادہ ہیں، باتیں بہت زیادہ ہیں، لیکن اس کو میں دریا کو کوزے میں بند کروں گی کہ وہ سب سے زیادہ تعلیم پر زور دیتے تھے، اویئرنیس پہ زور دیتے تھے، اور اس اویئرنیس کو حاصل کرنے کے لیے وہ یہ چاہتے تھے کہ نوجوان عملی طور پر تعلیم حاصل کریں اور اپنی تعلیم کو بروئے کار لا کر اچھے عہدوں پر پہنچیں۔ ان کی بہت بڑی خواہش تھی، اور کیونکہ میرا ان سے بلڈ لائن ہے، میں ان کی بھتیجی ہوں، تو جب میں چھوٹی تھی تو مجھے وہ کہتے تھے کہ میری خواہش ہے کہ تو لا کرے اور تو ایک ایڈوکیٹ بنے، لیکن کسی وجہ سے میں ایڈوکیٹ تو نہ بن سکی، لیکن جس ادارے سے میں منسلک ہوں مجھے بہت فخر ہے، اور خداوند کا میں شکر ادا کرتی ہوں کہ سیموئل پیارا صاحب IMRF کے بانی ہیں، فاؤنڈر ہیں، میں ان کے ساتھ مل کر سپریم کورٹ سے جو ہم لوگ آرڈرز دیتے ہیں پرسیکیوٹڈ لوگوں کے لیے، اور جو بھی لاز وہاں پہ پاس ہوتے ہیں ہم ان پہ امپلیمنٹ کرنے کے لیے کوشش کرتے ہیں، اور ہماری ٹیم دن رات یہ کام کرتی ہے۔ میں آف دا اسکرین رہ کے بھی اور آن دا اسکرین رہ کے بھی اس جدوجہد کو چاہتی ہوں کہ ہم لوگ آگے بڑھائیں، اور نوجوانوں کے لیے ان کی جو دوسری بڑی میری نظر میں چیز تھی، وہ یہ چاہتے تھے کہ جو عدم رواداری ہے خاص طور پر پاکستان میں مائنورٹی کے ساتھ، اس کو کسی طریقے سے انٹرفیتھ ہارمنی کے ذریعے سے، جس طرح فادر جیمز چنن کام کر رہے ہیں، میرے بھائی جانسن مائیکل، سیمسن جاوید صاحب، بہت ساری مثالیں، بہت سارے لوگ ہیں جو اس کاز پہ کام کر رہے ہیں، تو وہ یہ چاہتے تھے کہ عدم رواداری جو ہے
وہ ہمیں اس پہ کام کرنا ہے, ہمیں ایک برج بنانا ہے. ہمیں جتنی بھی مائنورٹیز ہیں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو کے ہمیں جدوجہد کرنی ہے. لیکن یہ صرف تب ممکن ہے کہ جب ہم ساری فرقہ واریت کو ختم کریں, ہم اپنے دلوں میں یہ عہد کریں کہ بشپ جان جوزف شہید نے جو قربانی دی, ہم اس قربانی کو رائیگاں نہ جانے دیں, بلکہ ہم ان کے خون سے ایک نئی لازوال محبت کی قربانی کو ہم دوبارہ سے رقم کریں. ہم اپنے کردار کے ذریعے, ہم اپنے عمل کے ذریعے, ہم جتنے بھی انسانی حقوق پر کام کر رہے ادارے, سب ایک دوسرے سے لڑیں جھگڑے نہ, بلکہ ہم ایک دوسرے کے بازو بنیں. ہم ایک دوسرے کے ہاتھ پکڑ کر یہ عہد کریں کہ بشپ جان جوزف کی قربانی کو ہم آگے بڑھائیں. جس کاز کے لیے انہوں نے, جس مشن کے لیے اپنی جان دی, ہم اس مشن کو آگے بڑھائیں. وہ ہم, میری رائے میں نوجوانوں کے لیے یہ پیغام ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ پالیٹکس میں آئیں, اور وہ لوگ آگے آئیں جو پڑھے لکھے ہیں. وہ اس طرح کی اسٹریٹجیز بنائیں کہ ہم اپنے پرابلمس کو اسمبلیز میں شو کریں, ہم سب زنجیروں کو توڑیں, ان زنجیروں کو جنہوں نے ہمیں جکڑا ہے. ہم بشپ جان جتنے دلیر اور نڈر تھے, مجھے آج بھی یاد ہے, میں تھوڑا سا شیئر کروں گی کہ میں کاریتاس فیصل آباد میں تھی, اور چاچا جی ریلیز کرتے تھے 295C اور 295B پہ, اور وہ دور تھا کہ میں خود بھی 23-24 سال کی, وہ نوجوانی کا دور تھا, اور ہم اتنے نڈر تھے کہ ہم سڑکوں پر نعرے لگاتے تھے, ایسیاں بیاں بند کرو, اور ہم کہتے تھے ان کالے قوانین کو ہم نہیں مانتے. آج ہم ڈرتے ہیں, آج ہم اپنی آواز آہستہ کر لیتے ہیں, لیکن میں آپ سب کو یہ حوصلہ دیتی ہوں, ہمیں اپنی روح کو پھر تازہ دم کرنا ہے, اور ہمیں بشپ جان جوزف شہید کی قربانی کو رائیگاں ہونے نہیں دینا. ہمیں سارے ان قوانین کے لیے فائٹ کرنی ہے, بڑی صلح, سلامتی اور امن کے ساتھ انٹرفیتھ ہارمنی پہ کام کرنا ہے, اور جو کام ہو رہا ہے ہم اس سے بہت مطمئن ہیں, لیکن ہمیں اور آگے بڑھنا ہے. اور فورس کنورشن میرجز پہ ہم لوگ کام کر رہے ہیں. ہماری جو بیٹیاں جن کو مذہب کے نام پر تبدیلی کے لیے ان کا نکاح کیا جاتا ہے اور پھر تبدیلی مذہب کی جاتی ہے, تو ہم سب اس پلیٹ فارم پہ مل کر کام کریں. ہمیں اپنی ماؤں کو مجھے کہنا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں اپنی بیٹیوں کی یہ تربیت کریں, اپنے گھروں میں ہم اپنی بیٹیوں کو سکھائیں, اسکولز میں ہمارے ہیومن رائٹ ایکٹیوسٹ یہ کاز لے کے جائیں. اسکولز میں میں تو کہتی ہوں ایک سبجیکٹ ہونا چاہیے امن اور رواداری کا, انٹرفیتھ ہارمونی کا. چھوٹے بچوں کے ذہنوں میں یہ ہو کہ مسیحی, مسلم, ہندو, سکھ, عیسائی, ہم سب مسیحی اور جو مسلم ہیں ہم سب بہن بھائی ہیں. ہمیں اسی سرزمین پہ رہنا ہے, ہمیں پیار, محبت, امن اور شانتی سے رہنا ہے. اور بشپ جان جوزف کا پیغام بھی یہ تھا, وہ اپنے پیغام میں یہی کہتے تھے کہ ہم لوگوں کو یہ سکھائیں کہ ہم نے بالکل ان قوانین کو نہیں ماننا جو تلوار ہمارے سروں پر لٹکی ہے. ہم نے بڑے نڈر ہو کے, بڑے حوصلے کے ساتھ ہم نے جدوجہد کرنی ہے, اور ہم آئی وش کہ ہم اس جدوجہد کو جاری رکھیں. اور ہمارے وہ لیڈرز جو بشپ جان جوزف نے تیار کیا آج مجھے نظر آتے ہیں اور میرا دل خوشی سے بھرتا ہے. شہباز بھٹی جو ہم میں نہیں, لیکن ان کی قربانی کو بھی یاد رکھا جائے گا. تھوڑی دیر پہلے میپ کے جو چیئرمین تھے اکمل بھٹی اور ندیم بھٹی اور میرے بھائی جانسن مائیکل اور بہت سارے لوگ یہ کام کر رہے ہیں. اور میں ایک شعر پڑھنا چاہوں گی اور میں اپنی بات کو سے ختم کروں گی, اور میں آپ لوگوں سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ ہم بشپ جان جوزف کی قربانی کو یاد رکھیں. میں قصہ مختصر نہ تھا, میں قصہ مختصر نہ تھا, ورک کو جلدی پلٹ گئے تم. بہت شکریہ. جی میڈم سربت, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت اچھا اپنا ایکسپیرینس شیئر کیا. لیکن آپ کی باتوں کے اندر اندر میں تھوڑا سا کچھ ایڈ بھی کرنا چاہوں گی کہ آپ کہہ رہی تھی کہ ابھی جو ہے لوگ اتنے اوپنلی نہیں بولتے. میرے خیال میں اگر یہ بشپ جان جوزف صاحب کا ہی لگایا ہوا پودا ہے جو کہ ابھی تناور درخت بنتا جا رہا ہے, کہ مختلف چینلز کے اوپر مختلف ادارے اب اوپنلی اور ایون کے اسمبلی کے اندر بھی
بولا جاتا ہے کہ آپ یہ جو کالے قانون ہے یا جو انسانیت کے خلاف قوانین ہیں اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، اور اس کا ہمیں سب سے اچھا ثبوت جو ہے ہمیں آج نیوز کے اندر ملتا ہے کہ جہاں پہ شیریں مزاری جب اپنی دور حکومت کے اندر انہوں نے کچھ نہیں کیا، آج وہی قانون جو ہے وہ جس کے خلاف انہوں نے کہا تھا کہ یہ پاکستان کے اندر اس کا مس یوز نہیں ہو رہا، آج وہی قانون ان کے اوپر جب مس یوز ہونا شروع ہوا اور ان کا سمر ان کے گھروں تک اس کی آگ پہنچی ہے تو سب کے پاؤں جلنا شروع ہو گئے ہیں۔ تو یہ میں کہتی ہوں کہ اس کا جو ہے اثر سب پہ آنا شروع ہو گیا ہوا ہے۔ بولنے کی جہاں بات ہے، ہماری کرسچن کمیونٹی کے جتنے بھی لیڈرز ہیں اور آپ دیکھ لیں کہ سارے ہی اپنی اپنی سطح پہ بول رہے ہیں، اور اس کاز کے لیے نیو کیسل کرسچن نیٹ ورک نے 2019 میں جب یہ سٹارٹ ہوا تھا تب ہی پہلا شو کیا تھا، اس کے بعد آہستہ آہستہ وہ شمع سے شمع جلتی رہیں، اور اب جو ہے وہ سارے ہی اس اپنی اپنی شمع کو اٹھا کے اس جو ہمارے لیے پرابلم تھی اس کو روشن کر رہے ہیں۔ تو میں اگلی اپنی گیسٹ جو ہیں میڈم انیلا گل صاحبہ سے ریکویسٹ کروں گی کہ وہ بشپ جان جوزف کی لائف اور اپنے ایکسپیرینس اور ساتھ میں ان کی جو ساری جدوجہد سے انہوں نے کیا سیکھا اور کیا ہماری جو اب کی ینگ جنریشن ہے اس پہ لیسن کیا دیں گی، کہ ایڈوائز کیا کریں گی کہ آنے والی نسلوں کے اندر وہ جو پیشن ہے، جو کمیونٹی کے لیے پیار تھا، وہ برقرار رکھ سکیں لوگ، اور یہ اس سے بڑا اس کا کاز کو اور مختلف جو کمیونٹی کے کاموں کو مزید بڑھا سکیں، تاکہ وہ جو ان کا ایک انیشیٹو تھا اور اپنی جان دینے کا جو پرپس تھا وہ پروٹیسٹ جو ہے ہمیں عملی شکل میں نظر آئے۔ انیلا گل صاحبہ یو ایس اے سے ہیں، کاریتاس میں انہوں نے کافی ورک کیا، لاہور سے ان کا تعلق ہے، لیکن اس وقت یہ یو ایس اے سے رہتے ہیں، تو ان کو کافی سارا ایکسپیرینس ہے بشپ صاحب کو ان کے بارے میں۔ جی تھینک یو ویری مچ۔ سب سے پہلے کہ مجھے پرسنلی بشپ جان جوزف کے ساتھ کام کرنے کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، لیکن مائی ویری ویری ہمبل ٹریبیوٹ آن ہز ڈیتھ اینیورسری ٹوڈے، اور کل جب میں ان کی بایوگرافی پڑھ رہی تھی اس پروگرام کے لیے تو میں دیکھ رہی تھی کہ ہمارے یوتھ میں ویژن کا ہونا، رسپانسبلٹی کا ہونا اور ایک پرپس کی کلیئرٹی ہونا، یہ وہ چیزیں ہیں جو بشپ جان جوزف کی پرسنالٹی میں تھی، ان کی لائف میں تھی، ان کی ایٹریبیوٹس میں تھی، جو انہوں نے ہمیں ریفلیکٹ کی تھی اپنے سارے کاموں سے، اپنے سارے پرپس سے، اور جس کو ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم اپنی قوم میں دیکھیں۔ اور جیسے ثروت نے بات کی اور نادیہ نے کہا کہ جی لوگ کام کر رہے ہیں، اسمبلیز میں بھی بات کر رہے ہیں، آئی ٹوٹلی ایگری ود دیٹ، لیکن اس کے اوپر جو میرا کامنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو ذمہ داری کے ساتھ، جو ٹیم کے ساتھ ہمیں کام کرنا چاہیے، وہ میرا خیال ہے، اور یہ میرا پرسنل انالیسس ہے، وہ ہمیں نظر نہیں آتا، کیونکہ جب یہ اتنا بڑا سانحہ ہوا تھا، اسے انگلش میں ایک سینگ ہے ہیمر دا ڈیل، اس وقت اگر اس وقت کی جو جدوجہد تھی اور اس وقت کی جو ساری کوشش تھی اس کو کنٹینیوسلی اگر اتنی گرم جوشی کے ساتھ پروجیکٹ کیا جاتا تو بہت ساری چینجز جو ہیں وہ ہمیں نظر آتی ہیں، اور ابھی بھی نظر آ رہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نظر نہیں آ رہی ہیں، لیکن وہ جو پیشن ہے یوتھ کے اندر، وہ جو کنٹینیوٹی ہے اور وہ جو انرجی ہے، وہ میرا خیال ہے کہ وہ مجھے کہیں لیک نظر آتا ہے، اس میں کہیں مجھے کمی نظر آتی ہے۔ اس کو بڑھانے کے لیے ویری امپورٹینٹ، جیسے آپ کے پلیٹ فارم سے ہم اس پروگرام کو کر رہے ہیں، مختلف جگہوں پہ اور مختلف پلیٹ فارم پہ یہ پروگرامز ہونے چاہیے، جس میں ہمارے پاس ایک آئیڈیل ہے، ہمارے پاس ایک ویژنری بندہ تھا اور ابھی بھی ہے ان دا فارم آف ہسٹری، ہمارے پاس ایک ہسٹورک ہیرو ہے جس کو ہم اپنے بچوں کو بتا سکتے ہیں کہ دیکھو انہوں نے ہماری کامیابی کے لیے اور ہماری سکسیس کے لیے کتنی بڑی قربانی دی کہ اپنی جان دے دی، اور اس کو زندہ رکھنے کے لیے جو اسٹیپس ہمیں کرنے چاہیے، میرا خیال ہے اس سے ہمیں کنٹینیوسلی اپنی یوتھ کو بتاتے رہنا چاہیے۔ ہماری یوتھ میں پوٹینشیل ہے، ہماری یوتھ کو گائیڈنس چاہیے، اور ہماری یوتھ جو ہے اس مشن کو آگے لے کے چل رہی ہے، لیکن جس طرح سے وہ لے کے چل رہی ہے اس کو مزید جو ہے وہ فوکس اپروچ چاہیے، اورینٹیشن چاہیے، کیونکہ ہسٹری میں ہم نے دیکھا ہے کہ پیپل موومنٹ سے جو ہے وہ چیزیں بدلتی ہیں۔ ابھی میں پریزنٹلی کوٹ کرتی ہوں، عمران خان کے صرف جلسے میں ہونے سے اور اس کے گورنمنٹ میں نہ ہونے سے پوری پاکستان اکٹھا ہے، تو ایک بشپ کی ڈیتھ کے بعد کیا پوری کرسچن کمیونٹی اکٹھی نہیں ہو سکتی تھی؟ ایک ہفتے کے لیے، ایک مہینے کے لیے یا 2 مہینے کے لیے بالکل ہو سکتی تھی۔ ایک گائیڈنس کی ہمیں بہت ضرورت ہے جو انقلاب لے کر آئے، اور میرا پرسنل یہ نوٹ اور یہ خیال ہے کہ وہ جو
वो जो गाइडेंस है ना, वो जो गर्म जोशी है, I think we are lacking in that. And this is my message. And once again, my tribute to Bishop John Joseph. And I salute him. Thank you. हमारे अगले मेहमान बहुत ही मोहतरम प्रोफेसर मुश्ताक असद हैं। वो हमारे साथ पहले भी आ चुके हैं, बहुत अच्छा बोलते हैं और नॉलेज उनकी बड़ी एक मजहबी भी खिदमात हैं और बिशप साहब को बड़े करीब से भी जानते हैं। जी प्रोफेसर मुश्ताक असद साहब, आप क्या कहेंगे? आज का दौर बार बार हम कह रहे हैं कि जिस तरफ से गुजर रहा है, जैसे आप देख रहे हो कि सारी की सारी नस्ल किस तरफ लेके जा रही है, और इसमें यूथ का जो एक वर्क था, यूथ का मतलब ये है कि उनको हम एक साइड पे एक अच्छी तरफ लेके जा रहे हैं, उनको सम्मत दिखाते हैं कि कैसे आप कम्युनिटी कौम और मुल्क की। जी प्रोफेसर बात कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया सर सैमसन साहब और आपके जितने रुफ़का हैं और जितने हमारे मुअज़्ज़ज़ शुरका कराम हैं, मैं उनका सबका शुक्रगुज़ार हूँ। आपके जो बसीरत अफ़रोज़ ख़यालात और रिफ्लेक्शन जो सुने हैं, बहुत खुशी हुई है। और ख़ास तौर पर मैं भी खराज अक़ीदत और खराज तहसीन पेश करता हूँ उस महान हस्ती को जिनके नाम पर आज हम इकट्ठे हैं और इस शाम अपने ख़यालात उनके साथ शेयर कर। ख़ास तौर पर आप जानते हैं, मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जनाब बिशप जॉन जोसेफ साहब का, कि आप जानते हैं कि ये गवाह होना और वफादारी से गवाही देना ये बड़ा मुश्किल काम है, और उन्होंने जान देने तक वफादार रहकर गवाही दी है, और मसीह का सच्चा गवाह होने के लिए हम उनके शुक्रगुजार हैं। और जिस तरह ये उन्होंने अपनी ज़िंदगी से गवाही दी है, पूरी पाकिस्तानी कलीसिया, पाकिस्तानी क्रिश्चियन, पाकिस्तानी पिछे तबकात सब इसके गवाह हैं। और दूसरा, मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उनके ख़ास तौर पर इसलिए भी कि उन्होंने ये जो सेल्फ इमेज है हमारी कम्युनिटी का, हमारी जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है ना पाकिस्तान के अंदर, इसके अंदर वो उसका जो सेल्फ इमेज है उसको बहुत ही ज़्यादा उन्होंने मजबूत किया। और मुझे याद है, मैं 20 साल है ना, ये 80 की दहाई और 90 की दहाई, हमने इसके मतलब ये दोनों दहाइयाँ जो हैं ये बिशप जॉन जोसेफ के गिर्द ही घूमती हैं, और वही महवर हैं इसके अंदर के ख्यालात का और सोचों का, अपनी कम्युनिटी को सामने रखते हुए। तो इसलिए मैं चाहूँगा ये कहना कि शुक्रिया उनका कि उन्होंने हमारी कम्युनिटी का सेल्फ इमेज मजबूत किया, क्योंकि उससे पहले साल सेल्फ इमेज बहुत कमज़ोर था। मुझे पता है, अपनी बात करते हुए, अपना जिक्र करते हुए और अपना आप इंट्रोड्यूस करवाते हुए ये यूथ पहले झिझकती थी, लेकिन बिशप जॉन जोसेफ के बाद यूथ बड़े जो नौजवान, खुसूसन हम उस वक्त गवाह हैं, मैं फैसलाबाद में था, खुशपुर में, मैं देखता था कि नौजवान खुश हैं कि हम क्रिश्चियन, उनकी वजह से। इसलिए मैं समझता हूँ कि वो बहुत बड़ी गारंटी थे, बहुत बड़ी एक तरह से ये दलील थे कि ये नौजवान क्यों अपने क्रिश्चियन होने पर इतना फ़ख्र और खुशी महसूस करते हैं, क्योंकि ये सेल्फ इमेज डेवलप किया हुआ और ख़ास तौर पर एहसास कमतरी से निकाला उन्होंने। और मैं इन दोनों कामों के लिए, मैं दोनों बड़े एहसानात के लिए उनका शुक्रिया, क्योंकि उन्होंने हमें एहसास कमतरी से निकाला उस वक्त, और ख़ास तौर पर ये जो सेल्फ इमेज हमारा पुअर था इसको बहुत स्ट्रॉन्ग किया और हमें अपने क्रिश्चियन होने पे नाज होने लगा। तो इसके अलावा मैं समझता हूँ जो उनका ख़ानदान है सारा, वो उनमें से एक ने यहाँ पर गवाही भी दी है, मैडम सरवत साहिबा ने, उन सारे जितने भी वो ख़ानदान के लोग हैं और ख़ास तौर पर जोसेफ फैमिली, उनका बहुत शुक्रिया, क्योंकि आपको पता है कि हर रोज़ कोई ख़ानदान लीडर नहीं पैदा करता, ये बड़ा रेयर होता है, बड़ी मुश्किल से होता है। इसलिए हम उनके ख़ानदान के शुक्रगुजार हैं कि उनका पाकिस्तानी कलीसिया पर एहसान है। और दूसरा ये कि आप जानते हैं कि बड़ी यूनिक वोकेशन है बिशप जॉन जोसेफ की। बिशप तो और भी आपको पता है बिशप बनते हैं, फादर भी बनते हैं, लेकिन यूनिक मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उन्होंने ये 3 स्टेप में मैंने उनको देखा है अपने करीब से, खुशपुर में रहते हुए, उनका ज़माना मैंने खुशपुर में रहकर देखा है। एक ये कि वो तीन हिस्सों में मैं समझता हूँ उनके ये जो 80 की दहाई और 90 की दहाई को। नंबर 1 तो ये कि वो अपनी कौम की हम सफरी की है उन्होंने। हम सफरी से मुराद ट्रैवलिंग टुगेदर, उनके साथ सफ़र किया, अपने लोगों के साथ सफ़र किया है। और पहला अमल वो प्रीस्ट होते हुए जो किया वो है ट्रैवल टुगेदर, आपने लोगों के साथ सफ़र किया, कि लोगों के ऊपर नहीं थोपे गए थे, लोगों में से लीडरशिप पैदा हुई थी। इसलिए मैं समझता हूँ कि ये लोगों के साथ जो उनका ट्रैवल है,
میں آج کی شام یہ گواہی دیتا ہوں کہ لوگوں کے ساتھ جو ٹریول کیا ہوا تھا، اور دوسرا سٹیپ جو تھا ہم سفری کے بعد وہ آ گیا ہے جب وہ بشپ بنے ہیں، وہ تھا دستگیری، یعنی ہاتھ پکڑنا. وہ دستگیری جو ہم سفری کرتا ہے پھر وہ دستگیری کر سکتا ہے. جس نے لوگوں کے ساتھ ٹریول ہی نہیں کیا ہوا اور اسٹرگل نہیں کی ہوئی، لوگوں کے ساتھ جدوجہد جو لوگوں کیا اس میں شریک نہیں ہوا، وہ ان کی دستگیری نہیں کر سکتا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ جب بشپ بنے تھے تو ان کی امیج میں، ان کی شخصیت میں یہ دستگیری بہت تھی کہ لوگوں کا ہاتھ پکڑنا، لوگوں کا ہاتھ پکڑ کر آگے چلنا اور لوگوں کو سہارا دینا، لوگوں کو آسرا دینا، اور خاص طور پر یہ پسے ہوئے طبقات جو ہیں ان کو. اور میں سمجھتا ہوں اس کے بعد جو 90 سے یا 88 سے آگے جو ابھر کے آتی ہے شخصیت ان کی، وہ ہے رہبری کی، رہنما، رہبر. وہ ایسا، میں آپ کو اس لیے تیسرے سٹیج پر لے کر آیا ہوں. یہ رہبر اور رہنما تب بنتا ہے جب اس نے اپنی قوم کے ساتھ سٹرگل کی ہو، ٹریول کیا ہو، پھر ان کی دستگیری کی ہو، اور پھر وہ جا کر رہبر بنتا ہے. اور یہ میں نے ان کی زندگی میں دیکھا. اب یہ سچا رہبر بن کر سامنے آئے تھے اور یہ لوگوں نے دیکھا، ان کا تجربہ کیا. اور اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو رہبری کی ہے اس کے اندر خاص طور پر نوجوانوں کو رویا نہیں دی، نوجوانوں کو رویا دیکھنے والے بنا دیا. وہ خواب نہیں دیتے تھے، وہ نوجوانوں کا خواب بن گئے. نوجوان ڈریم، وہ جب خواب دیکھتے تھے ان کو دیکھتے تھے، نوجوانوں کی سوچ کا محور بن گئے. اس لیے کہ اس کی بڑی وجہ جو میں دیکھتا ہوں وہ یہ تھی، نمبر 1 کہ انہوں نے اپنے لوگوں کے دکھ، اپنے لوگوں پر ہونے والے ظلم، اپنے لوگوں پر ہونے والی ناانصافی، اور اپنی قوم پر، اپنی وہ جو کمیونٹیز، آپ کو پتہ ہے اقلیت بھی ہو، سکیٹرڈ بھی ہو اور بکھرے ہو کمیونٹی، اس ساری کا لیڈر ہونا آسان نہیں ہوتا. اور آپ کو میں بتاؤں، بشپ جان، یہ تو آپ کو پتہ ہے غریبوں کے گھر میں اگر لال پیدا ہو جائے اور ہیرا پیدا ہو جائے تو ان کو قدر کرنا بھی نہیں آتی. وہ تو غریب کمیونٹی میں ایک بڑی ہستی پیدا ہو گئے، اس لیے آپ اس کو سلیقے سے سنبھال نہ سکے، اور ابھی بھی اس کو سلیقے سے نہیں سنبھال پائے. میں یہ صاف کہنا چاہتا ہوں، کیونکہ کچھ بڑی شخصیت جب پیدا ہو جاتے ہیں، اور کیسے پیدا ہو گئی، کیونکہ جب کوئی اپنی قوم کے دکھ، درد اور ان کی کوئی صدریں جو ہوتی ہیں، خاص طور پر ان کے جو ڈریمز ہوتے ہیں، اور خاص طور پر ان پر ہونے والے جو ظلم اور ناانصافی، جب ان کو اون کرتا ہے، انہوں نے ان کو اون کیا کہ یہ میرے ہیں، میری قوم کے دکھ، میری قوم کے درد، میری قوم پر جو ظلم جو کچھ ہوتا ہے یہ میرا ہے. جب کوئی اون کر لیتا ہے تو یہ سارے کم لوگ ہوتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، سارے آندے نے کہ چلو یہ جلتی ہوئی جھاڑی کو تھوڑا کترا کے گزر جاؤ. یہ جلتی ہوئی جھاڑی سے سارے کترا کے گزرنا چاہتے ہیں. کوئی ہوتا ہے یہ جلتی جھاڑی کو سامنے فیس کرتا ہے اور کھڑا ہوتا ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں ہر ایک کو جلتی ہوئی جھاڑی کا سامنا کرنے کا حوصلہ نہیں ہوتا. یہ صرف بشپ جان میں تھا. اسی لیے جب کوئی جلتی ہوئی جھاڑی، یا میں کہوں گا لوگوں کے دکھ، درد اور ہونے پر ان کے ہونے والی ان پر ناانصافیاں، ان کو جب کوئی اون کر لیتا ہے تو قوم دیکھتی ہے کیا؟ وہ لیڈرشپ، وہ بشپ، وہ ہماری آنکھیں ہیں، ہم اس سے دیکھتے ہیں. وہ ہماری زبان ہے، وہ ہمارے کان ہے، وہ ہمارا ہیڈ ہے، وہ ہمارا دماغ ہے، وہ ہماری سوچ ہے، وہ ہمارا مزاج ہے. اسی لیے اس نے اپنی قوم کی آواز، قوم کی بصیرت، اور خاص طور پر اپنی قوم کی سوچ بن کر یہ سارا اپنے وجود میں لے کر سامنے آیا. اسی لیے وہ ان کا لیڈر تھا. اسی لیے نوجوانوں کو اب تک بھی ان کی وہ جو متاثر ہوتے ہیں اور تاثیر لیتے ہیں. اسی لیے میں نے لکھا کہ بھول جائے تاریخ میں حوصلہ تو نہیں، میں واقعہ ہوں، کوئی حادثہ تو نہیں. بشپ جان جوزف ایک واقعہ ہے، حادثہ نہیں، ایک واقعہ ہے. اور واقعے کو تاریخ سنبھال کے رکھتی ہے، وہ ختم نہیں کر سکتی. ہم سنبھال سکیں یا نہ سنبھال سکیں، تاریخ بڑی امانت دار ہے، وہ سنبھال کے رکھتی ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ خاص طور پر یہ جو واقعہ ہے، واقعے کا مطلب بہت بڑی چیز ہوتا ہے. اسی لیے میں نے کہا اس میں حوصلہ تھا جلتی ہوئی جھاڑی کے سامنے ہونے کا، وہ ہو گیا. اس لیے کوئی چیز بھی وہ اس کو انسپیریشن ہونے سے اور موٹیویشن ہونے سے نہیں روک سکتی. میں ان کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں. خاص میں کچھ زیادہ نہیں باتیں اور کرنا چاہتا، لیکن اہم چیز یہ ہے کہ یہ موقع آ گیا. مجھے یاد ہے فیصل آباد اور شیخو پورہ روڈ پر ایک گاؤں تھا چھوٹا سا، قدلت تھی، اور وہ اس وقت کا وہ جو ادھر کے چودھری تھے، پتہ نہیں کوئی بڑے کوئی جاگیردار تھے یا کوئی سخت قسم کے لوگ تھے، انہوں نے یہ کرسچن بستی جو تھی ادھر کی اس کو گرا دیا، راتوں رات میں ملیا میٹ کر دیا انہوں نے بلڈوزر چلا کر.
تو اب یہ لوگ بے آسرا تھے, کوئی سہارا نہیں تھا اور کوئی آواز سننے والا نہیں تھا. یہ بالکل بے گھر اور علیحدہ ہو کے بیٹھ گئے اپنے سامان لے کر, اپنا ٹوٹا پھوٹا سامان. ان کے ساتھ کھڑے ہونے والا یہ بشپ صاحب جس وقت ان کے ساتھ ٹینٹ لگا کر کھڑے ہو گئے, پورے پاکستان کو پتہ چل گیا کہ کوئی کرسچنوں کا رہنما ہے, کوئی رہبر ہے, کوئی کرسچنوں کے ساتھ کھڑا ہونا. اور ایسا کھڑا ہوا کہ آج تک یہ قدلتھی اس کے نام سے ہے, قدلتھی گواہ ہے کہ میں آپ کو بتاؤں وہ لوگ اب بھی ان کا گیت ہے, بشپ جان جوزف ان کا گیت ہے, ان کو جا کر سنو گے تو وہ سنائیں گے آپ کو. اس لیے کوئی لیڈر ہوتا ہے جو لوگوں کا گیت بن جاتا ہے, جو لوگوں کا گیت بشپ جان جوزف پسے ہوئے طبقات کا گیت ہے, اور جن کو یہ آتا ہے گانا وہی اس کو صحیح سمجھتے ہیں. اس لیے میں آپ کو بتا دوں ایک خاص آخری بات کہ یہ سچ پوچھئے تو ایسا لیڈر آپ کو پتہ ہے, میں یہ پنجابی میں کسی نے لکھا, میں آپ کو سناتا ہوں. انہوں نے کہا کہ گلاں نال گیان نہیں ہوندے, لوگ نے گالڑی گلاں دے, گلاں نال گیان نہیں ہوندے, لوگ نے گالڑی گلاں دے, او خربوزے میٹھے ہوندے نے پر ٹامیاں ٹامیاں ولاں دے. یہ تو کسی کو یہ شرف حاصل ہوتا ہے. اور میں اسی لیے کہنا چاہتا ہوں کہ جب کوئی قوم, جب کوئی امت, جب کوئی کمیونٹی, یہ ہمارے کرسچن جتنے بھی ہمارے ساتھی سن رہے ہیں سن لو اچھی طرح کہ یاد رکھنا, جب کوئی قوم, جب کوئی کمیونٹی, جب کوئی طبقہ پسا ہوا, جب اس کی آواز, جب اس کا دکھ, جب اس کی مذلت, جب یہ دعا بن کر خدا کے حضور پہنچتی ہے, تب ایسا لیڈر بھرپا ہوتا ہے, تب ایسا لیڈر آتا ہے. اس لیے یہ یاد رکھے خروج میں جب کہا خدا نے کہ میں نے تمہاری مذلت دیکھی, میں نے تمہارا دکھ سنا, میں نے تمہارا درد دیکھا, اسی لیے میں نے موسیٰ کو بھیجا, میں اسی لیے تمہارے ہاں اترا. یہ میں سمجھتا ہوں یہ کبھی کبھی ہوتا ہے, اور آج بھی ہماری کمیونٹی جس دکھ درد میں ان کی خدا کرے ان کی آواز دعا بن کے خدا کے حضور پہنچے اور اس کو وہ ایسا لیڈر عطا ہو. میں سمجھتا ہوں کہ لیڈر وہ نہیں ہوتا جو خود ہی لیڈر ہو جائے اور ختم ہو جائے, نہ, وہ اس کو کوئی دنیا میں لیڈر نہیں مانتا. لیڈر وہ ہوتا ہے جو اپنے پیچھے لیڈر پیدا کر جاتا ہے, جو اپنے پیچھے رہنما پیدا کر جاتا ہے, جس کو رہنما پیدا کرنے آتے ہیں. موسیٰ وہ ہوتا ہے جو یوشوا پیدا کر جاتا ہے, اور یسوع وہ ہوتا ہے جو اپنے ساتھ 12 لیڈر پیدا کر جاتا ہے. جو پیدا نہیں کر سکتا وہ لیڈر نہیں ہوتا. اس لیے ہم بشپ جان جوزف کو لیڈر مانتے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے پیچھے ایک سلسلہ, ایک کہکشاں چھوڑی ہے لیڈرشپ کی. اس لیے ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں, اور میں ان کی عقیدت کے ساتھ میں سمجھتا ہوں ہماری کرسچن کمیونٹی جو پاکستان میں ہے وہ اس کا ورثہ, اس کا جو ہیریٹیج ہے وہ بڑا امیر ہے, کیونکہ اس کے ہیریٹیج اور اس کی وراثت کے اندر اور اس کی روحانی وراثت کے اندر بشپ جان جوزف ہے. سو وی آر ناٹ پور بیکاز وی ہیو ان ہیریٹیج بشپ جان جوزف. ہم غریب نہیں ہیں, اور اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ میں ان کی شان میں صرف اپنے یہ پچھلے سال جب میں نے کہا تو میں نے پیش کیے تھے, میں آج پھر دوہرا دیتا ہوں. اور آج کی تاریخ میں حسن اسلوب ہو تم, اور آج کی تاریخ میں حسن اسلوب ہو تم, فصل آدم میں برگ یعقوب ہو تم, اپنے ہر حال میں صبر ایوب ہو تم, اپنی رفتار میں شان مصلوب ہو تم, مرتبہ یہ کہ خدا کے محبوب ہو تم, شہادت اس کو کہتے ہیں, قیامت اس کو کہتے ہیں. میں نے لکھا دیار عشق میں سب حسب آرزو نکلے, دیار عشق میں سب حسب آرزو نکلے, عاشق وہ جن کے پہلو سے لہو نکلے. دیار عشق میں سب حسب آرزو نکلے, عاشق وہ جن کے پہلو سے لہو نکلے. گفتگو لہو نہیں, لہو سے گفتگو نکلے, گفتگو نکلے تو پیار کی خوشبو نکلے, اور کوئے یار میں کوئی تو سرخرو نکلے. شہادت اس کو کہتے ہیں. اور میں اس کے ساتھ ہی یہ دعا کرتا ہوں کہ خدا کرے ہماری یہ کرسچن کمیونٹی جو پاکستان میں ہے سارے ایک ہی ہیں, ان کے بے شک وہ مختلف وہ چھوٹے موٹے اختلافات ہوں, ایک ہی ہیں, اور ہماری جو میجورٹی ہے ان کے ساتھ بھی ایک ہی ہیں, کیونکہ اس دھرتی پر ہمارا مستقبل اکٹھے ہے, ہماری زندگی اکٹھے ہے, ہمارا جینا اوڑھنا بچھونا سب اکٹھے ہے, ہماری تقدیر اکٹھے ہے. اگر پاکستان کو نقصان پہنچتا ہے ہم سب کو پہنچتا ہے, اگر اس کو فائدہ پہنچتا ہے ہم سب کو پہنچتا ہے. اس لیے ہمیں یہ سوچ دوبارہ پروان چڑھانے کی ضرورت ہے کہ ہم ایک ہی کشتی میں ہیں, علیحدہ علیحدہ کشتیوں میں نہیں ہیں. اس کے اگر اس کو نقصان پہنچا تو ہم سب کو نقصان پہنچے گا. سو وہ جو یونیورسل سوچ ہمارے بشپ صاحب رکھتے تھے, خدا کرے اسی کو یہ بڑھاوا ملے. تھینک یو ویری مچ, گاڈ بلیس یو. تھینک یو پروفیسر مشتاق اسد صاحب, آپ نے بہت ایک اچھی اور جو ایک جامعہ گفتگو بھی کی, اور ساتھ میں بتایا کہ ہم لوگوں کو صرف اپنی اپنی دوڑ نہیں دوڑنا,
बल्कि हमें कौम परस्त भी होना चाहिए, और जिसका सबूत बिशप जॉन जोसेफ ने अपने अल्फाज से नहीं, अमली तौर पर भी करके दिखाया। सबसे पहले तो मैं शमस साहब से रिक्वेस्ट करूंगी कि आप एक मिनट का, यानी 1 सेकंड में, 1 लाइन में अपना यूथ को मैसेज देते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया एक दफा फिर मौका देने का। बिशप जॉन जोसेफ की इतनी कद्दावर शख्सियत के बारे में बात करना, हमारे पास अल्फाज की कमी हो जाती है। और मैं जानता हूँ कि वो एक अहद साज शख्सियत, और उनमें कोई तिलस्माती कुव्वत थी। जब वो बात करते थे तो लोगों को मोह लेते थे। उनकी अल्फाज में एक ऐसा जादू होता था कि हर किसी को लगता था कि शायद वो मेरी बात कर रहा है। तो इस तरह नौजवान, बुजुर्ग, बच्चे, मर्द, खवातीन सब उनकी बात सुनना पसंद करते थे। हमने अक्सर जब मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में जाते थे तो हमारी बड़ी ख्वाहिश होती थी कि हम उनकी तकरीर सुने, हम उनकी बातों को सुने। और यकीनन उनकी जो जद्दोजहद है वो हमारे लिए एक मशले राह है। हम भी, आज की यूथ भी, आज के नौजवान भी अगर उन चीजों को देखें, उन बातों को फॉलो करें, जैसे हिम्मत है, जैसे ताकत है, जैसे किसी नाइंसाफी के खिलाफ खड़े हो जाना है, जो अंदर से जुर्रत मिलती है, जो अपने आप में जुर्रत पैदा की जाती है, वो सिखाई उन्होंने। उन्होंने ये कभी नहीं कहा था कि अच्छा तुम आगे खड़े हो, मैं पीछे खड़ा होता हूँ। नहीं, वो कहते थे मैं आगे खड़ा हूँ, और यही एक लीडर की पहचान होती है। मसीहियों को, पाकिस्तानी मसीहियों को खुसूसी तौर पे एक ऐसा लीडर मिला जिन्होंने, जो हमारे दरमियान कुछ फिरके हैं, जो डिफरेंट चर्चेस हैं, उन सबको भी यकजा किया। उनके दौर में सब लोग मिलकर काम कर रहे थे। कोई किसी को ये नहीं पूछता था कि तुम किस चर्च से बिलोंग करते हो, क्योंकि उनकी आवाज, उनका मकसद एक था। वो ये था कि इस जकड़े हुए माहौल में, इस माहौल में जहां हमारे सांसों को तंग किया जा रहा है, जहां हमारा रहना, जहां पे हमारे बात करना मुश्किल हो रहा है, उस माहौल में हमें किस तरह से अपना रास्ता बनाना है। और जो लोग अपना रास्ता बनाते हैं, जो लोग अपने पाँव पे खड़े हो जाते हैं, जो लोग जुर्रत और दलेरी का मुकाबला करते हैं, इन हालात का दलेरी से मुकाबला करते हैं, वही जिंदा रहते हैं। आज बिशप जॉन को हमसे बिछड़े 24 वर्ष हो चुके हैं, लेकिन उनकी यादें, उनके कौल, उनकी बातें आज भी हमारे साथ साथ हैं। वो कभी नहीं मरते जो दूसरों के लिए अपनी जिंदगी देते हैं। उन्होंने अपनी जिंदगी हक, सच, इंसाफ के लिए दी, और यही उनका तुर्रा इम्तियाज है। यही उनकी शख्सियत की जाज़ब नजरी है कि वो एक ऐसे लीडर बने जिन्होंने अपनी जान दी। यही बात हम कलाम में भी देखते हैं कि तू जान देने तक वफादार रहे। उनका नाम भी जान था, उन्होंने जान दे दी, और उन्होंने हमारे लिए एक मिसाल जो है वो कायम कर दी है। अब हमें देखना है, हमारे जो आज मैं देखता हूँ कि काफी सारी तंजीमें जो हैं, जो सोशल वर्क कर रही हैं, जो कानूनी लिहाज से लोगों की मदद फराहम कर रही हैं, जो चर्चेस मुख्तलिफ बने हुए हैं, वो अपनी अपनी सतह पे काम कर रहे हैं। लेकिन हमें मजीद ऐसे लोग चाहिए जो मसीहियों को उस जुल्म से, उस तंगी से, उस मुफलसी से निजात दिला सकें जो आज के दौर में वो बर्दाश्त कर रहे हैं। तो मेरी दुआ है कि खुदा उन सबको बड़ी बरकत दे, और सब इन बातों पर अमल करते हुए उस रोशनी की तरफ हमेशा बढ़ते रहें जो वो बिशप जॉन ने हमें दिखाई है। बहुत शुक्रिया। थैंक यू सर। मैं बाकी सब गेस्ट से रिक्वेस्ट करूंगी, जो हमारी यूथ है देखने वालों को, उनको 1 लाइन में मैसेज दीजिएगा। तो मेरी नेक्स्ट जो गेस्ट है वो मैडम नैन्सी यूनिस है। उनसे रिक्वेस्ट है कि 1 लाइन में काइंडली अपना मैसेज दे दीजिएगा। मेरा तमाम नौजवानों के नाम यही पैगाम है कि वो सब जो इनकलाबी सोच रखते हैं, उन सब को इस बात की ज़रूरत है कि वो एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो सकें, ताकि इकट्ठे मिलके अपनी कम्युनिटी के लिए, अपनी कौम के लिए काम कर सकें। थैंक यू। जी मैडम, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत अच्छा मैसेज दिया। अब मैं साथ ही रिक्वेस्ट करूंगी
मैडम सरवत से, वो भी अपना एक छोटा सा मैसेज दीजिएगा यूथ को। जी, आप लोगों के ख्यालात सुनने के बाद मेरे दिल को एक बहुत बड़ी ताज़गी मिली है। मैं जो पैगाम देना चाहती हूँ वो यही है हमारी यूथ के लिए ख़ास तौर पे कि हमें सबसे पहले मुनज़्ज़म होने की ज़रूरत है। हम यूथ जब मुनज़्ज़म होगी और एक तहरीक उनमें जो पैदा होगी, उस तहरीक, उस मोटिवेशन से वो अपने काम को आगे बढ़ाएँगे। और नादिया, मैं आपसे ये कहना चाहूँगी कि बिल्कुल मैं आपसे आई सेकंड, आपने जो कहा कि काम हो रहा है, डेफ़िनेटली बहुत काम हो रहा है और बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने आई हैं। लेकिन अभी ज़रूरत है कि हमें बिशप जॉन जोसेफ शहीद के जैसा लीडर दोबारा यहाँ पे आए। लेकिन अगर ज़ाहिर है एक इंसान एक बार पैदा होता है, लेकिन हम में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हमें ये तहरीक देते हैं, मोटिवेशन देते हैं। तो आज का जो नौजवान है, उसको इस चीज़ की ज़रूरत है कि हम मुनज़्ज़म हों, मुत्तहद हों, एक प्लेटफ़ॉर्म पे आएँ और ख़ास तौर पर इन कवानीन के लिए, इन शिकों के लिए जिनको हम उर्फ़े आम में काले कवानीन कहते हैं, हम उनके लिए मुत्तहद होकर लड़ें। और हमें देखना है कि हमें कौन-सी स्टेजेस पर काम करना है। कुछ लोग जो हैं वो इदारे हैं, वो ब्लास्फेमी लॉ के जो विक्टिम्स हैं उनके लिए काम कर रहे हैं। कुछ लोग अवेयरनेस दे रहे हैं और हमारे जो नौजवान हैं, हमारी जो यूथ है, वो ही हमारा नुक्ता नज़र आगे लेके चलेगी। तो मैं ये रिक्वेस्ट उनसे करूँगी कि वो सब मुत्तहद हो जाएँ। जब सब मुत्तहद हो जाएँगे तो हम मुनज़्ज़म तरीके से काम करेंगे और अपनी बात को ऐवान बाला तक पहुँचाएँगे। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट भी है, जो इदारे हमारी मदद कर रहे हैं। हम बस अपने कॉज़ को हमेशा ज़िंदा रखें और मेरी यही दुआ है। और मैं ये कहना चाहूँगी कि सन सेट्स बट इट राइज़ेज़ अगेन। थैंक यू। थैंक यू मैडम। मैं आपके बाद मैडम अनिला गिल से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो भी अपना मैसेज दें। थैंक यू नादिया वंस अगेन। जैसे मैंने पहले कहा कि सबसे पहले तो मैं यूथ को जो है वो अप्रिशिएट करना चाहूंगी, क्योंकि विद इन द लिमिटेड रिसोर्सेज जो इस वक्त पाकिस्तान में हैं और विद इन द टूटा फूटा पॉलिटिकल स्ट्रक्चर जिसमें हम लोग सर्वाइव कर रहे हैं, बोथ मेजॉरिटी और माइनॉरिटी, हम लोग अपनी अपनी जंगें लड़ रहे हैं। लेकिन हमारी माइनॉरिटी क्रिश्चियन जो यूथ है, they are like vulnerable at the same time and powerful at the same time. जब मैं powerful कहती हूँ तो मैं ये मैसेज साथ अटैच करती हूँ कि उनको फोकस होने की जरूरत है और उनको ऑर्गेनाइज होने की जरूरत है। और जो कमी हम में है वो है पॉलिटिकल विंग। हम लोग पॉलिटिक्स के अंदर नहीं आते हैं। अच्छे लोग नहीं पॉलिटिक्स के अंदर आते हैं, तो जो बेचारे रहे सही हैं वो कैसे आएंगे। लेकिन ये जो पॉलिटिकल विजन है ना, ये उनका होना बहुत जरूरी है। अदरवाइज कल किसी ने मुझसे भी बात की कि अगर हम पॉलिटिक्स को नहीं समझेंगे ना, तो लोग हमारे साथ पॉलिटिक्स करेंगे। और मैं समझती हूँ कि आज तक लोग हमारे साथ पॉलिटिक्स कर रहे हैं एज अ माइनॉरिटी। तो सबसे पहले मैं उनको अप्रिशिएट करूंगी कि विद इन द लिमिटेड रिसोर्सेज जितनी उनकी जद्दोजहद, आई रियली अप्रिशिएट दैम। लेकिन एट द सेम टाइम माय मैसेज टू द होल यूथ ऑफ माइनॉरिटीज इन पाकिस्तान कि उन्हें फोकस्ड होने की जरूरत है, व्हाट एवर दे आर डूइंग। चाहे वो किसी एनजीओ के साथ हैं, चाहे वो किसी पॉलिटिकल विंग के साथ हैं, चाहे वो एजुकेशन में है, एनी वॉक ऑफ लाइफ, दे हैव टू बी फोकस्ड, दे हैव टू बी वेरी वेरी ऑर्गेनाइज्ड टू गेन दैट विजन। थैंक यू सो मच। थैंक यू मैडम। मैं साथ ही प्रोफेसर मुश्ताक असद साहब से रिक्वेस्ट करूंगी कि वो भी अपना मैसेज दें। जी, सबसे पहले तो मैं ये गुजारिश करूंगा कि ये जो हमारे इस वक्त लीडरशिप है, खा वो रिलीजियस है, खा पॉलिटिकल है या समाजी किसी तरह भी, हम सब के मशकूर हैं। उनकी एहसानात जितने वो खिदमात अंजाम देते हैं, उनका शुक्रिया अदा करते हैं इन द स्पिरिट ऑफ बिशप जॉन जोसेफ। क्योंकि हमारे मसला ये है कि कम्युनिटी लीडर पैदा करती है, कम्युनिटी के अंदर पैदा होते हैं। ये तो नहीं शहीदों का खून रायगा जाए, लीडर पैदा होते हैं, लेकिन हमारा एटीट्यूड उनकी तरफ इतना इंकरेजिंग नहीं है, इतना वो हौसला अफजाई वाला नहीं होता। इसीलिए हम सारे आपस में सारे लीडर बनना चाहते हो, इसलिए किसी को सपोर्ट नहीं करते, किसी की हौसला अफजाई नहीं करते। और ये भी नहीं सिर्फ सोचना चाहिए कि लीडर सिर्फ एक ही स्फेयर ऑफ लाइफ, एक ही जिंदगी के शोबे से आएंगे, कि वो सिर्फ जो सेमिनरी से होकर आएंगे वही लीडर होंगे। नहीं, कम्युनिटी लीडर पैदा करती है, होली स्पिरिट कम्युनिटी में काम करता है। और जो कम्युनिटी लीडर पैदा करती है उनको हौसला अफजाई करें। आप देखेंगे कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के अंदर जो बीज ये शहीदों का है वो रंग लाएगा, वो जरूर रंग लाएगा। लेकिन हमारा एटीट्यूड जो उनकी तरफ है, शहीदों लीडरशिप की तरफ,
वो हौसला अफजाई करनी, वो हम सिर्फ तनकीद करने के माहिर हो गए लेकिन हौसला अफजाई करना नहीं आया। इसलिए लेट अस अप्रिशिएट वो जो हो रहे हैं, बीज जो उगते हुए नजर आते हैं उनको और बढ़ने दें, क्योंकि आपको मैं ये दुआ की रिक्वेस्ट भी करूंगा कि देखो खुदा के हजूर दुआ कबूल होती है, आप जरूर दुआ करें कि खुदा नजरे करम फरमाए, एक निगाह करे। जब वो निगाह करता है तो जरूर वो लीडरशिप देता है, ये ऐसे नहीं होती। इसलिए मैं तो हमेशा इसको खुदा का तोहफा समझता हूँ। हर वक्त ये आपको पता है लोग ब्लाइंड लगे फिर रहे होते हैं जब उनके पास कम्युनिटी नहीं होती, वो बेबसीरत होते हैं, उनके कान नहीं होते, उनकी आवाज नहीं होती। इसलिए मैं समझता हूँ कि हमारी दुआ भी खुदा के हजूर कबूल हो कि खुदा अपनी इस एक अकलियती कम्युनिटी और स्कैटर्ड कम्युनिटी और गरीब कम्युनिटी और जिनको हर हाल में आपको पता है बड़ी मुश्किलात दरपेश होती हैं, उनके लिए जो मुनासिब और मौजू तरीन वक्त के मुताबिक क़ियादत मुहैया करे। लेकिन इसके साथ मैं ये समझूंगा कि शहीद बिशप जॉन जोसेफ की जिंदगी से ये सबक जरूर लेना चाहिए कि कौम का, उम्मत का और लोगों का हकीकी लीडर जो होता है वो सरों पे नहीं टपकता, उसको दिलों में धड़कना आता है। सिर्फ सरों पे टपकना आना ये काफी नहीं होता, आप लोगों के दिलों में धड़कना और लोगों का गीत बनना ये बड़ी दूर की बात होती है। इसलिए वो दिलों पर थैंक राज यू होता है, दिलों का ख्वाब होता है। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू सर। आपने जो अपने पहले भी मैसेज में कहा था कि दिलों का गीत, यानी इस तरह का लीडर होना चाहिए कि लोगों के दिलों में बस जाए। और बाकी जो हमारे मेहमान गिरामी थी उन्होंने भी अपनी अपनी राय दी और अपना मशवरा दिया और एडवाइस किया यूथ को कि मुनज़्ज़म हो, एक फोकस रखें और दूसरा अपनी कम्युनिटी के लिए दर्द पैदा करें। और बिशप जॉन जोसेफ ने जो शम्मा जलाई है उसको बुझने नहीं देना, इसको जलते रहना चाहिए। और अपनी कम्युनिटी के अंदर, जब कम्युनिटी के दर्द नहीं होगा तब तक हम कुछ भी हासिल नहीं करेंगे। और जहाँ तक लीडरशिप की बात हुई कि लीडरशिप हमें अप्रिशिएट करना चाहिए, तो ऑब्वियसली हमें अप्रिशिएट करना चाहिए और अब नए लीडर्स को बनने में मदद भी देनी चाहिए और उनको पहले वर्कर्स बना के, ताकि वो देखें कि किस तरह की जद्दोजहद है। और हमेशा जो चेंज है वो ग्रास रूट लेवल से ही आता है। तो मेरी देखने वाले नाजरीन से रिक्वेस्ट है, आप जिस भी शोबे से ताल्लुक रखते हैं, जिस भी प्रोफेशन में हैं या जिस भी जगह पे काम कर रहे हैं, खुदा ने आपको इस काम के लिए चुना है और आपने चुने हुए काम को बिल्कुल सच्चे दिल से, मुखलिसी से उनको लगे रहें। और जब आप लगे रहेंगे और खुदा की बरकत भी चाहेंगे तो उसका रंग जो सामने आएगा। और जिस तरह बिशप जॉन जोसेफ ने अपनी कम्युनिटी के लिए आवाज उठाई और उसको अमली जामा भी पहनाया और उसकी शक्ल जो आज हमें मुख्तलिफ तरीकों से मिल रही है, और हमें यूथ भी एक मुनज़्ज़म यूथ और एक अवेयर आगाह यूथ नजर आती है। तो इसी नोट के साथ मैं आप सबसे रुखसत चाहूंगी और दुआ करती हूँ कि हमारे नेक्स्ट, जब भी हम अगले साल बिशप जॉन जोसेफ की एनिवर्सरी पे मिले, तो हम बहुत सारी ऐसी मिसालें लेके आएं कि उनके जो मशले राय, यानी उनकी जिंदगी से हमने सबक सीख के ये चेंज लेके आए हैं। तो अपने सारे नाजरीन से शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने हमारे साथ दिया और हमारे चैनल को देखते रहे। इसी तरह हमारे चैनल को लाइक करिएगा और हमारी जितनी भी वीडियोस हैं और हमारे प्रोग्राम है दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि हम बेहतर से बेहतर तरीके से प्रोग्राम आपके सामने लेके आ सकें। और साथ में अपने कमेंट्स के ज़रिए हमें आगाह भी करें कि हमें क्या-क्या बेहतरी लानी चाहिए। इसी दुआ के साथ और इसी उम्मीद के साथ कि फिर मिलेंगे और एक अच्छा प्रोग्राम आपके साथ लेके आएँगे। शुक्रिया।